Auzubillahi minash-shaytanir-rajeem. Bismillahir-rahmanir-rahim. Ladies and gentlemen, assalamu alaikum. This is me, Sara Baloch, and I warmly welcome each one of you to the mega transmission of PSL Season 9. We call it Cadbury Dairy Milk PSL Hangama. This show has been presented to you by Lifebuoy Herbal Shampoo, brought to you by Kaizen Paint, powered by HBL, refreshed by Coke. Jannab. It is the eliminator 2 between Peshawar Zalmi and Islamabad United, and what a spectacular inning by Saim Ayub. जनाब बहुत मज़ा आया आज देख के. एक तरफ डिसअपॉइंटमेंट थी कि बाबर आजम could not capitalize his inning, लेकिन कभी-कभी तो आप नहीं भी खेल पाते ना. And that too on eliminator 2, यानी कि एक सेमीफाइनल मैच है और उसमें आप परफॉर्म ना कर पाए. बट नो वरीज. आज कमेंटेटर्स कह रहे थे किस तरीके से बाबर आजम की कैप्टनसी के अंडर उनके साथ पार्टनरशिप खेलते खेलते उनके साथ रहते रहते साइम अयूब बहुत कुछ सीख रहे हैं. और बहुत सारी बातें ये भी हो रही थी कि ये जो है ना इनको देखते हुए सईद अनवर का अर्ली टाइम भी याद आ रहा है. तो मुझे बहुत अच्छा लगा उनकी इनिंग देख के. जहाँ ये बात हो रही है वहाँ पे इट वॉज नॉट जस्ट दी साइम अयूब. जनाब मोहम्मद हारिस ने भी जनाब उनका साथ दिया, फिर कैडमोर ने भी अच्छी इनिंग्स खेली. सो एवरीबडी ट्राई टू कंट्रीब्यूट. हाँ, लेकिन पॉवल जो है वो जल्दी आउट हो गए. जनाब अगर हम बात करें आज कैचेस की, तो शादाब खान द कैप्टन नेल्ड इट, यानी कि फील्डिंग स्पॉट ऑन, कैचेस की जो टाइमिंग थी वो स्पॉट ऑन. सो यस, लेकिन ही वाज नॉट वेरी इकोनॉमिकल. जनाब शादाब खान ने आज 4 रन्स में 35 रन्स कंसीड किया, और सबसे जो एक्सपेंसिव रहे वो मैकक्वायरे 50 रन्स एक्सीड किए, 1 विकेट लिए. लेकिन नसीम शाह हैज टेकन 3 विकेट्स. एंड सबसे बेस्ट चीज़ ये है कि इमाद वसीम हैज़ बीन रियली इकोनॉमिकल. जनाब 23 रन्स कंसीड किए, 5.75 की इकोनॉमी थी. आज का मैच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर ऑल द फैंस ऑफ बाबर आजम. लेट्स वेलकम आवर पैनलिस्ट. एक तरफ हमें ज्वाइन किया पाकिस्तान के फॉर्मर कैप्टन ने. वेलकम करते हैं. अस्सलाम वालेकुम सर, हाउ आर यू डूइंग? सलीम मलिक साहब इज हियर विद अस. अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? आई एम गुड, हाउ आर यू सर? गुड, वेरी गुड. PSL सीजन 9 की ये जो शानदार आप लोगों ने हमारी ट्रांसमिशन देखी, वो बस अपने इख्तिताम को पहुंच रही है, तो कैसा लग रहा है? बोर होएंगे ना, मगर ये है कि रमज़ान है, पता नहीं चलेगा. मगर कोई नहीं, जल्दी आगे वर्ल्ड कप आ रहा है. जहां वर्ल्ड कप की बात हो रही है वहां पे जनाब पेसर्स के बारे में बड़ी बात हो रही है, स्पिनर्स के बारे में बहुत डिस्कशन हो रही है. हमारे पास हियर विद अस एज अ पैनलिस्ट वी हैव गॉटन समबडी हु हैपेंस टू बी पाकिस्तान's फॉर्मर पेसर, टेस्ट का बहुत बड़ा नाम. यस, आई एम टॉकिंग अबाउट अब्दुल रऊफ साहब. अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग. वालेकुम सलाम. क्या हाल चाल? बिल्कुल ठीक भाई. यू लुक ग्रेट सर, यू लुक ग्रेट. आप तो बिल्कुल जो है ना आज अर्दी टोन्स में, और आप मतलब क्या ही बात है. अब हम आपकी तारीफ करते हैं. आप बहुत कमाल किस्म का कलर पहना हुआ है. सर आई नो दिस इज सलीम साहब्स फेवरेट कलर. उनकी फैमिली, उनके दोस्तों को ही पता है. एंड समथिंग इज गोइंग ऑन. जनाब इस्लामाबाद हैज ओके, दे हैव स्कोर्ड 20 ऑन 2 विकेट्स. क्यों लग रहा है मुझे कि इट इज गोइंग टू बी पेशावर ज़ल्मी डे टुडे? सर आई वांट टू आस्क यू वन थिंग स्ट्रेट अवे. कमेंटेटर्स ने आज मतलब हाफ टाइम जो है वो साइम अयूब के बारे में बात हो रही थी, और सईद अनवर से जो है उनको कंपेयर किया जा रहा था कि जब वो नए नए आके खेलते थे, जिस तरह की वो शॉट्स हिट किया करते थे, साइम अयूब जो है ना वो एक बहुत अहम असासा लग रहा है हमें आने वाले वक्तों में पाकिस्तानी टीम के लिए. नहीं, इसमें कोई शक नहीं कि सईद अनवर बहुत तेज़ खेलते थे, और अक्सर मुझे याद है कि उसको डांट पड़ा करती थी कि तुमने जाके सिर्फ रोकना है. मुझे याद है एक मैच हो रहा था ऑस्ट्रेलिया में, तो इमरान खान ने उसको कहा कि अगर तूने हिट मारी तो मैंने तुझे टीम से बाहर निकाल दिया. तू बेशक 5 ओवर मेडन खेलने हैं, तूने जाके सिर्फ बारी लेनी है. तो सईद अनवर ने 2 ओवर रोके. उसके बाद उसने, एल्डरमैन होता था एक फास्ट बॉलर, सिडनी में मैच हो रहा था, उसने टांग रखी और वो स्टेडियम से बाहर. तो इमरान खान वो बाहर बैठे कहते हैं यार ये बंदर हो गए थे, चाल ना मारे. मतलब उससे कंट्रोल नहीं होता था. और इसका उसमें और इसमें बहुत फ़र्क है. देखें, सईद अनवर ना जब इनिंग बिल्ड करता था ना, तो आप देखें उसके 100 अगर चेक करें तो वो एंड तक लेके जाता था. ये भी नया लड़का है. 10 मैचों में एक आध मैच में आपको उसकी अच्छी इनिंग नज़र आई है. और हम पिछले अगर आप सेगमेंट देखें तो उसमें हमने बड़ा क्रिटिसाइज़ किया था कि इसको स्कोर करना चाहिए. आज भी अगर आप देखो, अर्ली ऑन गुड लक थी कि आप ये टॉस जीत के, और ये स्टार्ट बहुत अच्छा मिला, 72 तकरीबन रन्स कर गए. उसमें इसकी ज़्यादा कंट्रीब्यूशन थी. मगर आप ये देखो कि ये नए बॉल पे ज़्यादा बेहतर खेलता है. आप उसको देखो, टाइमिंग उसकी नए बॉल पे, इसलिए कि वो बॉल को सिर्फ टाइम कर रहा है और स्कोर हो रहा है. जो मैं हमेशा कहता हूँ कि 6 ओवर्स में हर बंदा ओपन क्यों करना चाह रहा है. एंड में अगर आप जाके देखो, जिस बॉल पे आउट हुआ है
وہ بالکل میرا خیال ہے اگر اس پاور ہٹنگ اگر کسی کو کرنی آتی ہوتی نا تو وہ باہر بال جا کے گرتی. وہ تھک چکا ہوا تھا. اس سے پاور ہٹنگ میں جیسے چھ اوورز کے بعد فیلڈنگ کھلتی ہے نا تو پھر وہ آپ کو ہٹ, آپ کو کرکٹ سینس ہونی چاہیے کہ ضروری نہیں ہے کہ ہر بال پہ آپ نے چھکا مارنا. میں روف کو یہی کہہ رہا تھا کہ اگر کوئی اچھا پلیئر ہوتا نا تو وہ گیپ میں 4 رنز کے لیے جاتا بجائے اونچی ہٹ مار کے, کیونکہ آپ سے اگر پاورفل ہٹ نہیں ہوتی تو آپ کو کوشش کرنی چاہیے کہ آپ وکٹیں گرانے کے بجائے آپ گیپ میں 4 رنز کے لیے جائیں. ہمارے یہاں میں دیکھ رہا ہوں کہ لڑکے اکثر ہر بندہ جو ہے وہ بڑی ہٹ کے لیے جاتا ہے. تو یہ تھوڑی سی چیزیں سیکھنے والی ہیں. اور ایک اور میں نے ایک بات کہی تھی, ہم اکثر کہتے تھے کہ اسکور نہیں کر رہا, اس کو ٹیم میں اس کی جگہ کیسے بنے گی. میں نے آپ کو ایک بات کہی تھی کہ پاکستان کے بہت سارے پلیئر ایسے تھے, ایک دو پلیئر جو آل راؤنڈر کی وجہ سے کھیلتے رہے پاکستان میں. اور کبھی مجھے کسی نے ایک دفعہ کسی نے سوال کیا, میں نام نہیں لوں گا, کہ اس کو کیوں ٹیم میں رکھا گیا. تو میں نے کہا یار دیکھو اس سے ایکسپیکٹیشن نہیں رکھنی چاہیے آپ کو کہ یہ بڑا سکور کرے گا. آپ یہ کرتا ہے تو آپ جیت بھی جاتے ہو. تو آپ کو دیکھو ایک ایکسٹرا بولنگ میں آپ کو ایک پلیئر مل گیا ہے. تو میرے خیال میں یہ دونوں چیزیں کرتا ہے. آج بھی اگر دیکھیں تو اس نے شروع کی ارلی وکٹس اس نے ہی لی ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. تو میرے خیال میں ایسا بندہ جو ہوتا ہے اگر وہ بیٹنگ میں نہ چلے تو بالنگ میں آپ کو کام دے دیتا ہے. سر سائم ایوب has taken 2 major wickets today. He is the one جس نے اگر ہم کہیں کہ اینکر اننگ کھیلی ہے تو وہ بھی کھیلی ہے. اگر ان کی کنٹریبیوشن نہ ہوتی تو مشکل ہے یہ کچھ باقی کچھ کر پاتے, بیکاز آپ کے جو اوپننگ بیٹسمین آتے ہیں وہی ہی امپیکٹ ڈالتے ہیں. او مائی گاڈ. سو اسلام آباد یونائٹیڈ ہیز لاسٹ دیئر 3 وکٹس. ارلی وکٹس پاور پلے ابھی تک پہنچا نہیں ہے, یعنی کہ ختم تو بعد میں ہوگا. ابھی تو یہ 3 اوورز کے اندر ہی یہ کیا ہو رہا ہے رو جی؟ یہ کل والی ریپیٹ ہو رہی ہے کیونکہ جو جس طرح کی پچ ہے کراچی کی, اس پہ رنز بہت زیادہ کروا دیے ہیں اور ان رنز کا بہت بڑا پریشر ہوتا ہے. اور اسپیشلی کراچی کی پچ پر جہاں پر جب سیکنڈ اننگ آتی ہے اسپیشلی, اس میں بال بریک بھی ہونا شروع ہو جاتا ہے, سلو بھی رہتا ہے اور اس کے بعد بڑا مشکل ہوتا ہے اس کو مینیج کرنا. تو میرا خیال ہے کہ اگر 160 تک ان کو کرتے تو اس میں ان کے پاس چانسز ہوتا اور یہ ایک مینیج کر کے کھیل سکتے تھے. اب 185 رنز میرا خیال ہے کہ بہت زیادہ سکور ہے اور اس پہ ڈیفینیٹ جس طرح سلیم بھائی نے بات کی ہے کریڈٹ جاتا ہے اس کو سائم ایوب کو. تو انہوں نے ایک ایکسیپشنل اننگ کھیلی ہے کیونکہ ہم سب ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ بابر اعظم اس پچ پر بہت اچھا کھیلے گا اور شاید ایک اور سینچری کر دے, مگر بابر تو جلدی آؤٹ ہو گیا, مگر اس کو کیپٹلائز کر گیا سائم ایوب. اور اگر وہ آخر تک رہ جاتے تو میرا خیال ہے کہ اپنی بھی سینچری کر سکتے تھے اور سکور بھی ان کا 200 پلس ہو سکتا تھا. مگر ایک چیز میں ضرور ایڈ کروں گا کیونکہ کمنٹریٹر بھی کہہ رہے ہیں اور سب لوگ کہہ رہے ہیں کہ ان کو سعید انور کے ساتھ ملا رہے ہیں. میرا خیال ہے کہ ٹو ارلی ہے کیونکہ سعید انور ہمیشہ سے نہ صرف میرے بلکہ جتنی بھی ہماری اس ٹائم کی جنریشن تھی ان کے فیوریٹ پلیئر رہے ہیں اور ہم نے ان کو بہت کلوزلی واچ کیا کیونکہ انہوں نے اس وقت ایک نا ٹوٹل اس کی کرکٹ کی ڈائمنشنز انہوں نے چینج کر دی تھی جب انہوں نے ہارڈ ہٹنگ شروع کی تھی. اور میں ان کو کمنٹریٹرز کو بھی کہتا ہوں کہ ہمارے جو پلیئرز ہیں آپ ان کو ٹو ارلی ان کے ساتھ کمپیئر کر جاتے ہیں. سعید انور دیکھیں کہ 30,000 رنز ہیں ان کے, اگر اوور آل ان کا فرسٹ کلاس لسٹ اے ٹیسٹ اور ون ڈے ملائیں تو 600 پلس میچز ہیں, 30,000 پلس رنز ہیں ان کے. اور اس کے بعد ایک ایکسیپشنل ریکارڈ ہے مثلاً کہ لسٹ اے میں 11,000 رنز اس کے, فرسٹ کلاس میں 10,000 رنز, پھر ٹیسٹ میچز میں 9,000 رنز ان کے, اسی طرح اس میں ون ڈے میں 9,000 اور ٹیسٹ میچز میں 5,000 رنز. تو ان کے ساتھ اس ابھی کافی ٹائم پڑا. نو ڈاؤٹ سائم ایوب میں ٹیلنٹ ہے, آگے بھی جا سکتے ہیں پاکستان کے لیے اور جس طرح فرسٹ کلاس یا ٹیسٹ میچز کھیلیں گے تو ان کی ٹیکنیک بھی بہتر ہوتی جائے گی. مگر سعید انور کے ساتھ ملانا اس سٹیج میں میرا خیال ہے کہ ٹو ارلی. جہاں یہ بات ہو رہی ہے وہاں پہ آج لگتا ہے کہ اٹ از گوئنگ ٹو بی سائم ایوب's day. جناب شاداب خان کی وکٹ جو ہے اٹ ہیز بین ٹیکن بائی مہران ممتاز, یعنی کہ ایک اور اسپنر ہے. ایک طرف سائم ایوب اور دوسری جانب مہران ممتاز, اینڈ بائی دی وے دے ہیو آلسو گاٹن عارف یعقوب. تو آج تو دے آر گوئنگ ٹو ٹربل اسلام آباد یونائٹیڈ فرام every single aspect. Keep watching PSL ہنگامہ. واپس آتے ہیں and we will be adding your questions. Welcome back. You've been watching our special transmission of PSL Season 9. We call it Cadbury Dairy Milk PSL Hangama. The show has been presented to you by Lifebuoy Herbal Shampoo, brought to you by New by Kaizen Paint, powered by HPL and refreshed by Coke. ایک سوال which I really wanted to ask sir. آج جب ٹاس ون کیا شاداب خان نے, why has he chosen to field first? یہ مجھے نا اس کا جواب سمجھ میں نہیں آ رہا. ہارنے کے لیے. دیکھیں
पिछले जब से कराची शिफ्ट हुआ वेन्यू, हमने एक ही बात की थी कि यहाँ टॉस जीतने वाले को बड़ा एडवांटेज होगा क्योंकि फ्रेश विकेट होती है। और फिर सबसे बड़ी बात कि ये कल मैच जीते हैं, पिछला मैच जो ये जीते हैं 175 करके जीते हैं और पहली इनिंग में किया है। और पैनिक दूसरी टीम ने जब एक दफ़ा टारगेट सामने बड़ा लग जाता है तो कराची की स्पेशली स्पिन विकेट पे तो सामने वाले बैट्समैन को समझ नहीं आता। आज भी अगर देखें मैच हो रहा है, 3 आउट हो चुके हैं इनके, तो उसकी रीज़न ये है कि 180 बहुत बड़ा स्कोर है कराची की विकेट पे और जब स्पेशली आपको पता है कि ये स्पिनर्स को सूट करती है। अब उसका वो ये इसका लॉजिक देगा कि हमारी बैटिंग बड़ी अच्छी थी। भाई बैटिंग जब अच्छी होनी थी जब आप 160 से नीचे नीचे आप किसी को आउट करते, आपने तो स्कोर इतना आपको डिफेंड ही नहीं कर पाएंगे। जब ये 180 प्लस स्कोर है उसमें आपकी देखें ना एकदम पैनिक बटन दब गया, आपने जाके वही हिसाब किया जो आपके खिलाफ हुआ बिल्कुल था कि 175 पे आके कोयटा ने एकदम हिटें मारी थी और आउट हो गए थे। और ये देखें मुझे नहीं समझ आती कि ये किस किस्म की कप्तानी है कि आपको अभी तक ये नहीं पता चला कि यार ये इस विकेट पे तो कोई भी कैप्टन होता, मेरा ख्याल इवन महल्ले का कैप्टन भी होता, उसको समझ आ जानी चाहिए थी कि मैंने बारी नहीं लेनी। देखें हार जीत गेम का हिस्सा है, ये मैच जीत जाए वो एक बहुत ही कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इनिंग खेल जाए गुप्टल टाइप तो वो हम कुछ कह नहीं सकते, मगर जो आपके स्टैट्स बताती हैं उस कंडीशन के आपको बारी कभी छोड़नी नहीं चाहिए थी। ये तो आपकी नालायकी नज़र आती है कि कप्तानी की बहुत बड़ी नालायकी है कि आपने उस पिच पे बारी ले ली जो फ्रेश पिच शुरू में इतना ब्रेक भी नहीं करती। आप अगर पहली इनिंग में देखें तो इतना ख़ास कोई टर्न भी नहीं हुआ। तो ये तो मेरी समझ से बाहर है। रऊफ को शायद कोई इसका लॉजिक समझ आया हो। मुझे भी सलीम भाई कोई समझ नहीं है। नहीं यार ये बात आपकी ठीक है कि कोई एक बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इनिंग्स जिस तरह गुप्टल है अगर वो खेल ले तो कुछ हो सकता है, मगर मेरा नहीं ख्याल कि इस पे कोई सेंस बनती है। Hold on here because Guptill has gotten out जनाब, बहुत शानदार उनकी इनिंग थी, अच्छा खेल रहे थे, कैपिटलाइज नहीं कर पाए जनाब। 34 on 21 बॉल जनाब, 5 बाउंड्रीज हिट की, एक छक्का हिट किया। उम्मीद अगर थी तो वो इनसे ही थी, लेकिन ये भी आज ना से कर सके। सर आई थिंक इट सर आप ये देखो ना कि ये क्या था, ये प्रेशर था ना कि इतना बड़ा टोटल आपने चेज करना है तो आपको तो फिर मारनी थी ना, और हर बॉल पे तो हिट लगनी नहीं। वो वाहद एक एक्सपीरियंस प्लेयर था जो जिस पे ये आप देखें कल पिछले मैच में उसने अकेले ने स्कोर किया था। तो इनको तो बारी कभी छोड़नी नहीं चाहिए थी। ये कॉम्बिनेशन आपने जो बना हुआ था जीत वाला आपने खुद ही तोड़ दिया। ये तो ये आप पता कब तजर्बे करते हैं जब आप लीग मैचेस खेल रहे होते हैं कि यार अगर हम टॉस हार गए तो हम सेकंड इनिंग में क्या करेंगे। आपने ऐसे मौके पे जब आगे आपका चांस ही कोई नहीं है, आपने फाइनल में जाना और आप टॉस जीत के दूसरी टीम को खिला रहे हो, मेरा ख्याल है ये तो सबको शदाब को मारना चाहिए। I think I will add on it. I think कि कराची की जो वेन्यू के स्टैट्स हैं वो भी ये कहते हैं कि 80% जिन लोगों ने पहले बल्लेबाजी की है उनके नाम ही जीत हुई है। तो ये आज तो आपका एलिमिनेटेड 2 मैच था, कैसे आपने ये घर I don't know what was in your mind, but सर वो होता है ना कि when it is not your day nothing goes your way actually। इसमें डे वाली तो बात जब होती है जब आप अच्छा नहीं खेलते, चले समझ आती है कि आप कम से कम डिसीजन तो ठीक ले ना। आप कहते हैं कि हम बड़ा जी डिसीजन सोच के करते हैं, हम बड़ी प्लानिंगें करते हैं। ये कहाँ की प्लानिंग है? ये तो मुझे नज़र आता है कि लक से ही जीतते रहे हैं ये। देखो मैं आपको सच बताऊं, ये बहुत बड़ा ब्लंडर था जो उसने किया है आज। तो टॉस मुझे वैसे एक लतीफ़ा याद आ रहा है, मैं सुनाना नहीं चाहता अब सुना दीजिए सर, आप प्लीज सुनाइए ना। आप सोचो किसी के घर में ना एक बंदा चला गया, उसने कहा यार मुझे मेरे घर में मेहमान आ गए तो मुझे 4 पहिए चाहिए। तो वो जाके देखता है वो उसका बाप और बेटा एक 4 पहिए पे सोए हैं और बेटी और माँ एक 4 पहिए। वो कहते हैं हमारे पास नई चीज़ें नहीं हैं, हम तो खुद ऐसे सोए हैं। वो कहता है यार 4 पहिए दो ना दो, 100 तो कम से कम सही था ना। तो बात ये आप हार जीत गेम का हिस्सा है, आप डिसीजन तो ठीक लो ना यार। देखिए इसी को हम कंटिन्यू करेंगे क्योंकि ये एक बड़ी बात है कि आपको नोइंग द हिस्ट्री हाउ कैन यू चूज नॉट टू बैट फर्स्ट। हैविंग सेड दैट स्किपर ने आज एक अच्छा काम किया, 1 2 3 4 जनाब कैचेस अपने नाम किए और वो बड़े क्रूशियल थे। सो विल हैव अ डिटेल डिस्कशन ऑन द कैचेस। कीप वाचिंग पीएसएल हंगामा।
Welcome back. You've been watching our special transmission of PSL Season 9. We call it Cadbury Dairy Milk PSL Hangama. This show has been presented to you by Lifebuoy Herbal Shampoo, brought to you by New by Kaizen Paint, powered by HBL and refreshed by Coke. Janab, I've been getting a lot of your messages. आपका नाम लेके शामिल करेंगे, अपने शहर का नाम जरूर लिखिएगा. अच्छा लगता है ना मेंशन करना आपका नाम और आपका सवाल. Having said that, let's talk about Naseem Shah. जनाब पेसर से सवाल पूछते हैं पेसर का. Naseem Shah जनाब with economy of 7.5 has taken 3 wickets. With the run, he has given 30 runs on 4 overs. How do you see our pacer Naseem Shah today? देखिए नसीम शाह ने सिर्फ इस मैच में नहीं बल्कि ओवरऑल इस पीएसएल में सबसे अच्छी अगर बॉलिंग किसी ने की है तो नसीम शाह ने की है. और हर मैच में एक तो इनकी इकोनॉमी बहुत अच्छी रही है और 7 पॉइंट समथिंग इनकी इकोनॉमी रेट रहा है, जहाँ पे जितने पाकिस्तान के बाकी बॉलर थे वो सफ़र करते रहे हैं. इवन शाहीन अफरीदी सफ़र करता रहा, उसके बाद जमान ने, वसीम जूनियर ने सफ़र किया, मगर इन्होंने कंडीशन को बहुत अच्छा यूटिलाइज़ किया. और ना सिर्फ इस्लामाबाद लाहौर में बल्कि इधर कराची में भी बहुत अच्छी बॉलिंग की है और इम्पैक्ट डाला. आज भी देखेंगे 4 ओवर में 30 रन और 3 विकेटें लेना, मेरा ख्याल है कि इनक्रेडिबल परफॉर्मेंस है इनकी. तो मेरा ख्याल है कि एक गुड न्यूज़ है पाकिस्तान क्रिकेट के लिए, क्योंकि आगे वर्ल्ड कप और जो T20 सीरीज़ न्यूजीलैंड की आ रही है उसमें कम से कम एक बॉलर तो आपका ऐसा है कि जो कि फॉर्म में है और कंटिन्यूसली नए बॉल के साथ और फिर मिड में और लास्ट ओवर्स में अच्छी बॉलिंग कर रहा है. तो मेरा ख्याल है कि उनकी जो बॉलिंग है ओवरऑल बहुत अच्छी रही है इस टूर्नामेंट में. सर जहां ये बात हो रही बॉलिंग की, वहां पे इमाद वसीम ने अनाउंस कर दिया है कि आई एम टेकिंग माय रिटायरमेंट बैक इफ पीसीबी इज इंटरेस्टेड. तो जनाब मैं खिदमत जो है ना सर अंजाम देने के लिए नेशनल टीम के लिए तैयार हूं. और ये हुआ है जनाब पीएसएल अभी अख्ताम पजीर होने ही वाला है और इमाद हमने देखा है हैज बीन इकोनॉमिकल. आज भी हम उनको देखें तो जनाब से 5.75 की इकोनॉमी है. हाउ डू यू सी दिस डिसीजन? देखें ये तो पीसीबी पे डिपेंड करता है कि वो किसी का रिज़ाइन ले लिया हुआ है. मगर बात ये है कि हम जब अमाद को इन्होंने नहीं खिलाया था और मैंने और रऊफ़ ने अक्सर ये जिक्र किया था कि ये बैठ के कमेंट्री कर रहा है एज ए एक्सपर्ट, इसको जाके फ़र्स्ट क्लास मैचेस हो रहे हैं वो खेलने चाहिए, इसने नहीं खेले थे. बात ये है कि जब आप जाके अपना इंटरेस्ट शो नहीं करेंगे लोकल क्रिकेट में, क्योंकि बहुत सारे बॉलर्स ऐसे होते हैं जो यंगस्टर आपको देख के उनको होता है कि यार मेरे साथ एक बड़ा प्लेयर खेल रहा है जो आईपीएल चले इतना नहीं खेला मगर जितनी भी क्रिकेट खेली, तो वो बच्चे बड़े इंस्पायर होते हैं. तो आप जब जाके इंटरेस्ट ही नहीं शो करेंगे और फिर आप एक किसी टूर्नामेंट में परफॉर्म करें और कहें कि मैं पाकिस्तान के लिए अवेलेबल हूँ, अच्छी बात है आप अवेलेबल हो, तो ये तो क्रिकेट बोर्ड की स्वाबदीद है कि वो उसको कंसीडर करते हैं या नहीं करते. मगर ये है कि आपको भी अगर आपने पाकिस्तान के लिए खेलना है तो आपको अपना इंटरेस्ट शो करना चाहिए. मैं इसमें थोड़ा सा मैं ऐड करना चाह रहा हूँ क्योंकि बड़ा ये सीरियस इशू और मेरा नहीं ख्याल कि जो हमारे चेयरमैन है करंट चेयरमैन मोहसिन नकवी साहब, उनका भी बड़ा इस पर क्लियर कट एक स्टैंड है कि वो जब तक आप फर्स्ट क्लास क्रिकेट में नहीं परफॉर्म करेंगे और फर्स्ट क्लास क्रिकेट नहीं खेलेंगे आप पाकिस्तान टीम का हिस्सा नहीं बन सकते. और मेरा ख्याल है कि ये एक राइट टाइम है कि एक एग्जांपल सेट करनी चाहिए, एक रूल्स एंड रेगुलेशन बनाने चाहिए कि जब तक, क्योंकि होता क्या है कि आपकी फर्स्ट क्लास क्रिकेट या आपका जो डोमेस्टिक स्ट्रक्चर है वो बिल्कुल ग्राउंड क्यों हो रहा है नीचे, इसीलिए जा रहा है कि आपके जो फेमस प्लेयर्स हैं वो उसमें पार्टिसिपेट नहीं करते. जब वो उसमें पार्टिसिपेट नहीं करते बड़े नाम, तो फिर उसका स्टैंडर्ड नीचे से नीचे चले जाता है. अभी आपके सामने एक इंडिया की बहुत बड़ी एग्जाम्पल है, उन्होंने ईशान किशन और शहरयार आयर का उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट ही कैंसिल कर दिया कि उन्होंने जो फर्स्ट क्लास क्रिकेट है उसको प्रेफरेंस नहीं दी. तो मेरा ख्याल है कि एक क्लियर कट मैसेज तमाम प्लेयर्स को जाना चाहिए कि कोई बंदा भी इनमें क्रिकेट से अबव नहीं है. जब तक आप पाकिस्तान की क्रिकेट को वेट नहीं देंगे आपको पाकिस्तान टीम में आपकी ना तो सिलेक्शन हो सकती है और ना ही आपको टीम में कंसीडर किया जाएगा. तो मेरा ख्याल है कि मोहम्मद आमर और इमाद वसीम इन दोनों पे ये क्वेश्चन मार्क आता है. और अगर मैं चीफ सिलेक्टर हूँ या अगर मुझसे पूछा जाए तो मैं तो किसी सूरत भी इनको हिस्सा नहीं बनाऊंगा. असल में रऊफ़ इसके लिए ना ये पीसीबी को बड़ा क्लियर ना एक स्टांस लेना पड़ेगा, ये सर्कुलर जारी करना पड़ेगा. और ये जो लोग जो जब परफॉर्मेंस करता है कोई भी यंगस्टर या कोई बंदा ऐसा परफॉर्म करता है उसके लिए ये शोर बड़ा मचाते हैं कि जी ये इसको लेके आए उनको भी भिजवाना चाहिए कि भाई ये हमारे रूल्स हैं, अगर कोई फर्स्ट क्लास नहीं खेलता तो आप काइंडली खुदा के लिए ये पढ़ लें कि ये खेलेगा तो आगे पाकिस्तान के लिए खेलेगा. क्योंकि होता यही है कि जो अब जैसे ये इशू आ रहा है तो ये क्रिकेट बोर्ड को चाहिए कि लोगों को ये ना एक लगा देना चाहिए अपने क्रिकेट बोर्ड के बाहर लिख के कि ये पैरामीटर है, अगर आप उस पर पूरा नहीं उतरेंगे, फिटनेस लेवल है उसमें, ये फर्स्ट क्लास क्रिकेट है,
یہ جو لوگ نہیں کرتے ان کو کبھی بھی سلیکٹ نہیں کرنا چاہیے، بے شک وہ ریٹائر ہو جائیں یا جو بھی ہو جائے. میرا اپنا ایک اوپینین ہے کہ اس پہ کرکٹ بورڈ کو تھوڑا سا سخت سٹانس لینا چاہیے. I want to ask you one thing. آپ کی بات بالکل صحیح ہے، آپ کی بات بھی بالکل صحیح ہے، بٹ دین who do we have؟ ہمارے پاس پیسرز پھر ہیں کون؟ آپ کی بات صحیح ہے کہ لوگ پیچھے نہیں جاتے، لوگ موو آن کرتے ہیں، لیکن موو آن کرنے کے لیے آپ کے پاس کوئی ہو بھی تو صحیح. وی ہیو گاٹن شاہین، وی ہیو گاٹن زمان خان، تو پیسرز کہاں ہیں سر جو کہ امپیکٹ آ سکیں؟ وی ہیو نسیم، لیکن یہ جو شاہین کی دھوم تھی زمان کی تھی، وہ کہاں رہ گئی؟ ان کی فارم کہاں رہ گئی؟ دیکھیں جب ٹیمیں اسٹرگل کرتی ہیں نا تو پھر وہ یہ نہیں کرتی کہ میگرات ریٹائرڈ ہو گیا ہے تو اس کو ہم واپس لے کے آئے کیونکہ ہماری ٹیم اچھا نہیں کر رہی. کسی ٹیم کو دیکھا آج تک دنیا میں کہ وہ اپنے ریٹائرڈ پلیئروں کو یہ کہے کہ یار ہمارے پاس تو آگے چل نہیں رہا، اب آپ آ جاؤ خدا کے لیے یہ 2 سال اگلے نکال دو. یہ نہیں ہوتا. بات یہ ہے کہ جب نئے پلیئر آتے ہیں نا تو یہ نسیم شاہ کو تو کسی نے نہیں دیکھا ہوا تھا، آیا نا کھیلا تو آیا. عامر کو کسی نے دیکھا ہوا تھا؟ عامر کو کسی نے نہیں دیکھا تھا. اس کو مجھے یاد ہے کہ مدثر بھائی نے بہت پروموٹ کر کے وہ کبھی سلیکٹ نہیں ہو سکتا تھا. انہوں نے اس کو اتنا پروموٹ کیا کیونکہ ان کو پتا تھا کہ اس میں ٹیلنٹ ہے، وہ اس کو اوپر لے کے آئے. دیکھیں لوگ جب جاتے ہیں نا تو پھر نئے لوگ آتے ہیں. آپ جب نئے لوگ، یہ ضرور ہوگا کہ آپ مار آپ کو پڑے گی، ہو سکتا ہے آپ 1-2 سیریز نہ جیتیں، آپ ٹورنامنٹ نہ جیتیں، مگر آپ کو نئے پلیئر اس میں سے ملیں گے. جیسے دیکھیں ٹو ارلی ہے کہنا، منہاس نے بڑی اچھی بولنگ کی ہے کراچی کی طرف سے، مگر اس کو ہم کھلاتے ہی نہیں. ایک میچ کھلایا اس میں اس نے شو کیا کہ میں ہوں. نہیں ایسے پلیئر پھر آئیں گے. جب آپ نئے پلیئروں کو کھلائیں گے تو آپ جو چلے جاتے ہیں چھوڑ جاتے ہیں کرکٹ، اس کے بعد جاوید میاں-داد گئے، عمران خان گئے، بہت سارے دنیا میں پلیئر گئے، ویو رچرڈ گئے، اب وہ تو واپس نہیں آئیں گے. ان کی جگہ ریپلیسمنٹ جب ہی ہوئے گی جب نئے لڑکے کھیلیں گے. بالکل صحیح ہے. اور آپ کو ریورس گیئر کی جگہ آپ کو فارورڈ گیئر لگانا ہوگا تاکہ ایک پروگریسو جو ہے نا آپ کرکٹ کھیلیں اور ایک آپ اچھی اگزامپل سیٹ کریں. آپ کے میسیجز مجھے مل چکے ہیں. I will be adding them right after this commercial break. Represented to you by Lifebuoy Herbal Shampoo, brought to you by New by Kaizen Paint, powered by HBL and refreshed by Coke. And the news is Azam Khan has just gotten out. سب کی نظریں تھیں اعظم خان کے اوپر اور جناب وہ آؤٹ ہو چکے ہیں. اب کس نے آؤٹ کیا ہے that I'll disclose just in a while. ووڈ نے کیا. فائنلی ووڈ has taken one of his major wicket. اعظم خان. اب جناب صورتحال کچھ ایسی ہے کہ let me just go through. اوکے جی 11 اوورز میں پشاور زلمی 104 رنز بنا چکی تھی 1 وکٹ کے نقصان پہ. اور صورتحال جو اسلام آباد یونائٹڈ کی ہے جناب 91 رنز آن بورڈ on the loss of 4 wickets. I'll come to you sir. ابھی بھی they can still win the match if they go for sixes and boundaries. اب تو بہت بڑا بلنڈر کریں تو جب ہی جیت سکتے ہیں، ادروائز تو کوئی چانس نہیں. کوئی چانس نہیں. دیکھیں اس میں ایک چیز جو سب سے اچھی چیز جو پشاور نے کی نا، وہ دیکھیں انہوں نے جو ہم بار بار کہہ رہے تھے کہ یہ لیگ کر رہے ہیں، بولنگ میں لیگ کر رہے ہیں کیونکہ سپنر نہیں کھلا رہے. اچھی چیز یہ تھی کہ آج انہوں نے تیسرا سپنر کھلایا. اور گڈ لک یہ تھی، میرا خیال ہے ان کو بہت سارا انعام دینا چاہیے شاداب کو جس نے ان کو پہلے باری دے دی. اب دونوں چیزیں جو ان کے حق میں گئیں، کیونکہ یہاں پہلے باری والے کو جو ہم بار کہہ رہے ایڈوانٹیج تھا، اور سیکنڈ جو پچھلا بہت کرٹیسائز کیا تھا بابر کو کہ ٹیم سے ٹھیک نہیں کھلا رہے، آج انہوں نے دیکھے تیسرا سپنر ڈالا. اسی دیکھے آپ کا ہار جیت جو ہے نا گیم کا حصہ ہے، ایک نے ہارنا ایک نے جیتنا ہے، مگر ایٹ لیسٹ آپ ٹیم تو سچویشن کے مطابق کھلائیں نا جو سوٹ کر رہی ہے جس کو. تو یہ میرا خیال ہے کریڈٹ جاتا ہے پشاور کو کہ انہوں نے آج ٹیم ایٹ لیسٹ کروشل موقع پہ 3 چینجز کر دی. آپ یہ دیکھیں نا یہ بہت مشکل کام ہوتا ہے کہ آپ باہر ہو سکتے ہیں اس میچ میں اور اس میں آپ 3 چینجز کر دیں، مگر میرا خیال ہے پازیٹیو چینج تھی. سر I think it's been truly a positive change because آج خرم شہزاد کی انکلوژن ہوئی. He has taken 2 wickets and we have gotten عارف یعقوب. ابھی تک کوئی وکٹ نہیں لی ہے، 1 اوور میں 10 رنز کنسیڈ کیے ہیں. and then مہران ممتاز. I'll come to you gentlemen. جس طرح سر نے کہا کروشل میچ ہے نا، ڈو اینڈ ڈائی سچویشن ہے اور اس میں آپ نے چینجز کیے ہیں. اور آئی اسٹل ریمبر لاسٹ میچ میں آپ لوگ کہہ رہے تھے کہ اگر کھلانا بھی پڑے عارف یعقوب کو، ایکسٹرا اسپنر لانا پڑے پیسے کو ڈراپ کر کے، ہی شوڈ گو فار اٹ اینڈ ٹوڈے ہی ڈیڈ اٹ. دیکھیں بیسیکلی میرا خیال ہے کہ ایک اچھی چینجنگ ہے، کیونکہ ہم کراچی کی بھی بات کر رہے تھے، لاہور کی بھی بات کر رہے تھے، اسی لیے باہر ہوئے ہیں کہ انہوں نے پراپر جو پچز ہیں ان کے مطابق انہوں نے چینج نہیں کیے. انہوں نے جو اسپنرز تھے ان کو ڈگ آؤٹ میں بٹھایا رکھا اور ان کو ٹرائی آؤٹ نہیں کیا.
اور یہ میرا خیال ہے کہ ایک بہت ہی پازیٹیو چینج کیا پشاور نے، کیونکہ عارف کو ہم پچھلے میچ میں بھی کہہ رہے تھے کہ جب سے کراچی میں یہ شفٹ ہوئی ہے لیگ، تو اس کے بعد سے عارف یعقوب کو اس میں انٹر کرنا چاہیے تھا، مگر ابھی تک نہیں کھلا رہے تھے اور پہلے میچ میں اس کو کھلایا۔ اس کے علاوہ ان میں سے جو لوک ووڈ جس نے اعظم خان کو آؤٹ کیا اور وکٹ لیا، وہ بڑے ایکسیپشنل بالر ہیں۔ انہوں نے جس طرح ولی ملتان سے بالنگ کر رہے ہیں، اسی طرح لوک ووڈ نے بہت ایکسیپشنل بالنگ کی ہے ادھر سے پشاور سے، اور ابھی تک میرا خیال ہے کہ کسی میچ میں وہ ڈراپ نہیں ہوئے۔ باقی انہوں نے جو سلمان رشاد کو ڈراپ کرنا پڑا، حالانکہ وہ بھی بڑا میجر بالر تھا ان کا، اس کی جگہ پہ آج اس کو لائے ہیں خرم شہزاد کو۔ نوین پتہ نہیں نوین الحق کی جگہ اس کو لے کے آئے ہیں، میرا خیال ہے کہ جو تھا کیا اس کا نام ہے، عارف یعقوب کو لائے ہیں، اور والٹر جو آل راؤنڈر ایز اے آل راؤنڈر، ان کی پرفارمنس بھی بالکل ڈاؤن فال تھی۔ ایک آدھ میچ میں انہوں نے سکور کیا مگر باقی میں وہ امپریس نہیں کر سکے، تو حسین طلعت کو انہوں نے شامل کیا۔ تو میرا خیال ہے کہ پچ کو دیکھتے ہوئے بہت ہی پازیٹیو چینج تھی ان کی، اور اسی وجہ سے ان کو جو ان کا ریکوائرڈ رزلٹ ہے وہ بھی ابھی تک اچیو ہو رہا ہے۔ آپ دیکھیں کراچی کیوں اوپر نہیں آیا یا لاہور کیوں نہیں آیا، اس کی ریزن یہ ہے کہ جو رؤف بات کر رہے ہیں نا کہ آپ سچویشن کے لحاظ سے ٹیم سلیکٹ نہیں کرتے۔ آپ دیکھیں کراچی نے اس کو زمبابوے کا فاسٹ بولر جو ہے مظہربانی کو آپ نے پنجاب سائڈ پہ جہاں سب سے زیادہ اس نے آؤٹ کرنے تھے، آپ نے اس کو نہیں کھلایا۔ آپ نے کہاں کھلایا جو سوٹ ہی نہیں کرتی فاسٹ بولر کو، اس میں بھی اس نے امپیکٹ ڈالا، اچھی خاصی بولنگ کی۔ اسی طرح لاہور کے پاس بھی اگر آپ دیکھیں تو اسپنر لاہور میں ان کے پاس بولنگ تھی نہیں، تو یہ بڑا میٹر کرتا ہے کہ آپ سچویشن کے لحاظ سے ڈیسیژن کیا لیتے ہیں۔ تو آج جو ڈیسیژن دیکھیں، 2 ڈیسیژن گندے ہوئے ہیں، اس نے ٹاس جیت کے ان کو کھلا دیا ہے، اور بابر کی ڈیسیژن اس لیے اچھا ہو گیا کہ اس نے جہاں 3 اسپنرز کی ضرورت تھی اس نے 3 اسپنر کھلا دیے۔ تو میرا خیال ہے یہ آپ کا پروگرام یہ دیکھتے ہیں جو ہم بار بار کہہ رہے تھے کہ بھائی خدا کے لیے سچویشن کے حساب سے، کنڈیشن کے حساب سے بولنگ کھلائیں۔ تو یہ انہوں نے، بابر نے آج بڑا اچھا ڈیسیژن لیا ہے۔ تھوڑا سا مجھے تھا نوین پہ کہ نوین کو کیوں باہر ہوا ہے، مجھے لگتا ہے کہ وہ انفٹ ہے، یعنی ایسی وکٹوں پہ وہ بڑا ویریشن کے ساتھ بال کرتا ہے، تو میرا خیال ہے مجھے لگ رہا ہے کہ وہ انفٹ ہے۔ نوین کو سلیم بھائی انہوں نے بڑا فیئر چانس دیا، مگر اس سے ابھی تک جو پی ایس ایل ہوئی ہے اس میں 3 میچز اس کو کھلائے ہیں، اس میں جو اس کی اکانومی تھی وہ 9.50 سے بھی اوپر کنسیڈ کر رہی تھی۔ اس کی ریزن یہ ہے رؤف کہ وہ کراچی کی وکٹیں تھوڑی سی آپ دیکھو نا فاسٹ بولر کو سوٹ نہیں کرتی، مگر وہ ویریشن سے بال کرتا ہے۔ اس نے جو پچھلے میچز کھیلے ہیں اس نے اچھی بالنگ کی تھی، یہ بری بالنگ نہیں کی تھی، مگر یہ ہے کہ بات وہی ہے نا کہ آپ کنڈیشن کے حساب سے اگر نہیں کھلاؤں گے، مگر اس کو ایسے فرق نہیں پڑتا، جب میچ جیت جاتے ہیں نا تو پھر ساری چیزیں۔ جناب ہار اور جیت کی بات ہو رہی ہے، تھینک یو فار بینگ ہیئر آن دا شو۔ آج جناب ایلیمینیٹر 2 میچ کیا ہوگا اس کے اوپر ڈسکشن ہوگی کل، لگ تو یہ رہا ہے بیکاز دیکھیے جی 12 اوور ہے اور 12 اوور میں پشاور زلمی they were on 114 on the loss of 1 wicket, whereas if we talk about Islamabad United, they have scored 92 on 5 wickets. جناب 5 wickets کا لاس ہو چکا ہے، رنز آپ کے سامنے ہیں اس وقت 93 پہ 5 وکٹیں گر چکی ہیں، کیا ہوگا اس کے اوپر ڈسکشن ہوگی کل۔ دس از می سارا بلوچ سائننگ آؤٹ، تھینک یو سو مچ فار واچنگ آور اسپیشل ٹرانسمیشن۔ کل ملاقات ہوتی ہے، جاتے جاتے ملتے کہیں گے پاکستان زندہ باد۔